औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बेइंतहा शुक्र एहसान है कि हम लोग जो है फिर से तफसीर की क्लास के लिए ज्वाइन हुए हैं। और ये जो सूरा जिसकी तफसीर अब मुझे करनी है, ये ऑलरेडी आप लोगों ने वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन में जो है इसको तफसील से देख लिया है। चलिए आज समझने की कोशिश करते हैं कि सूरे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या बातें फरमाई हैं और इससे हमें क्या सीखने को मिल सकता है। क्योंकि हमने तफसीर की जो आखिरी सूरत की थी वो सूरह मुतफ़्फ़िफ़ीन थी। अब उसके बाद सूरह इंशिक़ाक़ है जिसकी तफसीर हम करेंगे। सूरह इंशिकाक जो ज़म्मा का ही सूरा है एज़ वी ऑल नो। और इस सूरे के अंदर जो है, जैसे मैंने बताया कि मैक्सिमम सूरे जो हैं जो ज़म्मा के दे टॉक अबाउट द डे ऑफ जजमेंट। इसी तरह सूरह इंशिकाक में भी जो है क़यामत का ज़िक्र किया गया है, क़यामत के होने वाले वाक़ियात का ज़िक्र किया गया है। और इसी के साथ-साथ अल्लाह ने जहन्नुम और जन्नत के जो लोग होंगे और उनका नाम अमल किस तरह से उनको दिया जाएगा, उस पर उनका क्या रिएक्शन होगा, ये सारी बातें जो है आज हम इस सूरे में देखेंगे इंशाअल्लाह। तो सूरह इंशिकाक हम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंशिकाक जो लफ्ज़ है वो इंशक़्क़त से माख़ूज़ है और इंशिकाक का मज़दर होता है फट जाना, ठीक है? टू ब्रेक समथिंग, टू किसी चीज़ को फाड़ कर निकल जाना। जैसे एक अंडे से फट कर जो है बच्चा बाहर निकलता है, या फिर समझिए कि बादलों को चीर कर बारिश होती है, इस तरह से जो है फट जाने का मतलब है। और ये वो सूरा है जिसमें आसमान के फटने का ज़िक्र आया है, इसीलिए सूरे का नाम सूरह इंशिकाक है। ये भी मक्का मुअज़्ज़मा में नाज़िल की हुई सूरत है। और इसमें जो है लोगों को शुरू-शुरू में जो है आखिरत के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बता रहे थे और लोगों को उसमें डाउट्स थे, तो उस बारे में जो है यहाँ पर बताया जा रहा है कि लोग आखिरत के मुतालिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करते थे और उन्हें यकीन नहीं आता था कि मरने के बाद वो दोबारा उठाए जाएँगे। तो इसी बात को नज़र में रखते हुए सूरे को नाज़िल किया गया है। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि आसमान भी फटेगा क़यामत के दिन, जैसे हमने पहली सूरतों में भी देखा था। ज़मीन भी फैला दी जाएगी, हमवार कर दी जाएगी। ज़मीन के अंदर जो कुछ भी है, चाहे वो इंसान हो, चाहे मुर्दे हो, मतलब इंसानी मुर्दे, और फिर जो भी है लोहा, सोना, हर चीज़ जो है वो उगल देगी, यानी निकाल बाहर फेंकेगी। और उस दिन जो है हुक्म किसका चलेगा? सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का चलेगा और किसी का हुक्म जो है वहाँ पर नहीं चलेगा क़यामत के दिन। और उसके बाद बताया गया कि जो है इंसान को 2 हिस्सों में बाँटा जाएगा, पूरी उम्मत को। एक हिस्सा वो होगा जो जन्नत में दाखिल होगा, जिसका नाम अमल सीधे हाथ में दिया जाएगा, और दूसरा हिस्सा वो होगा जो जहन्नुम में जाएगा, जिसका नाम अमल लेफ्ट हैंड में दिया जाएगा। चलिए अब हम सूरा शुरू करते हैं। सूरे की एक-एक आयत समझने की कोशिश करते हैं। एम आई ऑडिबल? इरम, सुनाई दे रहा है आपको? मैं जो बोल रही हाँ, हूँ? सुनाई सुनाई दे रहा है, सुनाई दे रहा है। जी, अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली आयत है, जब आसमान फट जाएगा और अपने रब के हुक्म की तामील करेगा। देखिए यहाँ पर जो कहा गया है वो ये है कि उसने आसमान ने सिर्फ अपने रब का हुक्म नहीं सुना, बल्कि अपने रब के हुक्म को जो है एक्सेप्ट किया और उसको अकम्प्लिश किया। जैसे हम जो मुसलमान हैं, माशाल्लाह हम नाम के मुसलमान रह गए हैं कि हम अल्लाह के हुक्म को सुनते हैं, बहुत तवज्जो से सुनते हैं, तफसीरें पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं, सुनते हैं, बयान सुनते हैं, लेकिन हम तामील नहीं करते, हम फॉलो नहीं करते। इसीलिए यहाँ पर जो है सिर्फ ये लफ्ज़ नहीं आया कि आसमान फट जाएगा और इसलिए फटेगा क्योंकि उसने रब के हुक्म को सुना, ऐसा नहीं कहा गया। ये कहा गया कि अपने रब के हुक्म के फरमान की तामील करेगा, यानी कि उसने अल्लाह का फरमान सुना और उसकी तामील की, उसको अकम्प्लिश किया। तो इसमें हमारे लिए भी बड़ा सबक है कि हमें सिर्फ अल्लाह के हुक्मों को सुनकर बैठ नहीं जाना है, बल्कि उनको अप्लाई करना है, उसी के हिसाब से अपनी ज़िंदगी गुज़ारनी है, और यही असल दीन है और यही असल मुसलमान की, मोमिन की पहचान है। तो क़यामत के दिन का फर्स्ट जो इवेंट होगा, या जो फर्स्ट नक्शा जो यहाँ पर खींचा गया है, वो क़यामत के फट आसमान के फट जाने का है। उसके बाद कहा गया कि उसके लिए हक़ है कि वो अपने रब का हुक्म माने, यानी कि उसको ऐसा करना ही पड़ेगा। आपको और मुझे अच्छे से मालूम है कि अल्लाह ने जो जितनी भी मखलूक़ात बनाई हैं पूरे यूनिवर्स में, वो सब जो है अल्लाह के हुक्म के ताबे हैं, सिवाय इंसान और जिन के। सिर्फ़ इन दोनों को जो है अल्लाह ने ये अपॉर्च्युनिटी दी है, ये चॉइस दी है कि वो चाहे तो अल्लाह की इबादत करे या ना करे। अल्लाह ने 2 रास्ते जो है इनके सामने रख दिए हैं और इसी के हिसाब से क़यामत के दिन इनके बारे में फ़ैसला किया जाएगा। लेकिन बाकी जितनी चीज़ें हैं, चाहे ज़मीन, आसमान, पेड़, पौधे, समंदर,
سمندر، آگ، ہر چیز جو ہے اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے اور اللہ کے حکم کی تعمیل کرتی ہے۔ اس کے بعد پہلا جو چیز ہوئی وہ کیا ہوئی؟ آسمان کے پھٹ جانے کی۔ دوسری جو چیز ہو رہی ہے وہ کیا ہے کہ زمین پھیلا دی جائے گی، جو کچھ اس کے اندر ہے اس کو جو ہے پھینک کر وہ خالی ہو جائے گی۔ تو میں نے جیسے بتایا آپ کو کہ زمین پھیلانے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہاں سے پہاڑوں کو اٹھا دیں گے زمین کے اوپر سے، اور وہ جو زمین ہوگی وہ پوری گڑبڑائے گی، یعنی کہ بہت شدت سے ہل جائے گی، اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کے اندر کی جتنی بھی چیزیں ہیں، اور خاص کر جو انسان، جو مردہ انسان ہے، ان کو وہ نکال کر باہر پھینکے گی، اور تمام انسانوں کو ایک ساتھ زندہ کر کر جو ہے اللہ اپنے سامنے لے آئے گا اور ان سے حساب کتاب لے گا۔ تو یہاں پر جو ہے حضرت جابر رضی اللہ عنہ کے حوالے سے ایک حدیث ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ قیامت کے روز زمین ایک دسترخوان کی طرح پھیلا دی جائے گی، پھر انسانوں کے لیے اس پر قدم رکھنے کی جگہ رکھنے کی بھی جگہ نہیں ہو رکھنے کی جگہ ہوگی۔ تو یہاں پر مطلب اتنے لوگ ہوں گے زمین پر کہ انسان صرف قدم ہی رکھ سکے گا، مطلب اور بالکل بھی جگہ اور گنجائش نہیں رہے گی۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا دوسرا ایونٹ۔ پہلا ایونٹ کیا تھا؟ سمندر پھاڑ دیا جائے گا۔ دوسرا ایونٹ کیا ہے کہ زمین پھیلا دی جائے گی۔ اس کے بعد کہا گیا کہ اپنے رب کے حکم کی تعمیل کرے گی اور اس کے لیے حق ہے کہ وہ ایسا ہی کرے۔ بار بار یہ کیوں آ رہا ہے کہ اس کے لیے حق ہے ویسا ہی کرے؟ مطلب کیونکہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ انسان اور جنوں کو چھوڑ کر تمام مخلوقات اللہ کے تسبیح بیان کرتی ہے، اللہ کے سامنے سجدہ کرتی ہے، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ یہ اللہ کا حق ہے کہ ہم اللہ کی عبادت کریں۔ ایک انسان ہی گمراہی میں پڑا ہوا ہے، ذلت میں اور خواری میں پڑا ہوا ہے، اکڑ اور گھمنڈ میں پڑا ہوا ہے، اور وہ اپنے سے اوپر اور آگے کسی کو نہیں سمجھتا۔ تو یہاں پر جو ہے اسی بات کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے انسان، تو کشا کشا اپنے رب کی طرف چلا جا رہا ہے۔ یعنی کہ انسان جو ہے، اب جو زندگی ہم گزار رہے ہیں، آپ اور میں، آپ اور میں اس بات سے سہمت ہوں گے، اس بات کو اگری کریں گے کہ ہم گزرتے دنوں کے ساتھ ایک ایک دن جو ہماری زندگی کا پگھل رہا ہے یا گزر رہا ہے، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ہم اپنے موت کے قریب ہو رہے ہیں، isn't it؟ ہم اپنے زندگی کے خاتمے کے قریب ہو رہے ہیں، کیونکہ انسان بچپن سے جوانی، جوانی سے بڑھاپے کی عمر تک پہنچتا ہے، اور پھر اس کا آخری وقت آتا ہے۔ بعض لوگ جوانی میں ہی مر جاتے ہیں، بعض لوگ بچپن میں ہی مر جاتے ہیں۔ تو ہم ہر گزرتے دن کے ساتھ، ہر گزرتے لمحے کے ساتھ کشا کشا کس کی طرف جا رہے ہیں؟ اللہ رب العزت کی طرف جا رہے ہیں۔ کتنی پیاری آیت ہے کہ ہم دنیا میں جو بھی کر لیں، ٹھیک ہے، ہم دنیا میں جو بھی کر لیں، جیسا بھی کام کر لیں، جس طرح سے بھی زندگی گزارے، آخر ہمیں پلٹنا کس کی طرف ہے؟ اللہ رب العزت کی طرف ہے۔ یہ آیت بڑی پیاری آیت ہے کہ انسان جو ہے اگر اس کو ذہن میں بٹھا لے تو کبھی بھی وہ جو ہے اللہ کی یاد سے غافل نہیں ہوگا، کبھی بھی وہ اللہ کے خوف کے بغیر زندگی نہیں گزارے گا، کہ انسان جو ہے ہر لمحہ اللہ کے قریب ہوتے جا رہا ہے، ہر لمحہ اپنی موت کے قریب ہو رہا ہے۔ اگر یہ احساس اس کے اندر آ گیا تو اس کی زندگی جو ہے سنور جائے گی۔ پھر کہا گیا کہ اور اس سے ملنے والا ہے، پھر جس کا نام اعمال اس کے سیدھے ہاتھ میں دیا گیا، اس سے ہلکا حساب لیا جائے گا۔ دیکھیے کہ ہمیں یہ دعا نہیں کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا حساب کتاب کرو اور پھر اس کے بعد ہمیں معاف کرو یا حساب کتاب کرو، تو ہمیں جو ہے ہمارے گناہوں کو اگنور کرو۔ ہمیں پہلے ہی کیا دعا سکھا دی گئی ہے؟ اللہم حاسبنی حسابا یسیرا۔ تو کیونکہ حدیثوں میں آتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ حساب لینے پر آ گیا تو ہمیں اللہ کے عذاب سے، اس کے خوف سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ تو یہاں پر جو ہے ایک حدیث ہے، بہت فیمس حدیث، جو حضرت عائشہ سے نقل کی گئی ہے، کہ ایک روایت میں ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس سے بھی حساب لیا گیا وہ مارا گیا۔ اور حضرت عائشہ نے عرض کیا یا رسول اللہ، کہ اللہ یہ نہیں فرمایا کہ جس کا نام اعمال اس کے سیدھے ہاتھ میں دیا گیا اس سے ہلکا حساب لیا جائے گا؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ تو صرف اعمال کی پیشی ہے، لیکن جس سے پوچھ گچھ کی گئی وہ مارا گیا۔ تو دیکھیں یہاں پر کتنی بڑی بات بتائی گئی ہے، اسی لیے ہمیں دعا سوچ سمجھ کر مانگنی ہے۔ ہمیں یہ نہیں دعا کرنا کہ اللہ ہمارا حساب لے لو پھر ہم نہ معاف کرو، نہیں، اللہ ہمارا حساب ہی نہ لو، ٹھیک ہے، اللہ صرف ہمارے نام عمل کی پیشی ہو اللہ رب العزت کے سامنے، اور وہ تو عالم الغیب ہے، اس کو پتا ہے کہ ہم کیا اعمال کر کر آئے ہیں دنیا میں، تو اللہ ہمیں خود ہی اپنی رحمت سے معاف کر دے۔ اگر خدا نہ خواستہ اللہ تعالیٰ ہمارے حساب کتاب لینے پر آ گئے تو ہم جو ہے پھر اللہ کی پکڑ سے نہیں بچ سکتے۔ جو اتنے بڑے اللہ کے رسول ہیں، جنہوں نے کبھی کوئی گناہ نہیں کیا، جنہوں نے پوری زندگی اللہ کی فرما برداری میں لگا دی، جب ویسی ہستی ایسی بات کہہ رہے ہیں تو سوچئے میری اور آپ کی کیا حیثیت ہے۔ تو یہاں پر یہی بتایا جا رہا ہے
कि हम जो है अल्लाह ताला से क्या दुआ करें, अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबन यसीरा, यानी कि अल्लाह हमारे नामे अमाल को देखे और उससे दरगुजर कर दे, उसका हिसाब ना लेके तू फला वक्त क्यों ऐसे किया, तू फला वक्त वहां क्यों गया, तू फला वक्त ये काम क्यों नहीं किया। अगर ये सारे हिसाब होंगे तो हमारे लिए हलाकत है। तो आज से अजीज बहनों, आप ये दुआ जो है अपनी दुआओं में शामिल कर लीजिए। और वो दुआ क्या है, अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाब यसीरा। तो ये दुआ हमें याद कर लेनी चाहिए। और सीधे हाथ में जिसका नामे अमल दिया जाएगा उससे हल्का हिसाब होगा और वो अपने लोगों की तरफ खुश खुश पलटेगा। यानी कि जो भी उसके, अब देखिए जिंदगी में भी दुनिया में भी अगर हमें कोई खुशखबरी मिलती है, कोई गुड न्यूज मिलती है, तो हम क्या करते हैं, किसके पास जाते हैं, पहले अपने माँ बाप के पास जाते हैं, भाई बहनों से शेयर करते हैं, सेलिब्रेट करते हैं, है ना। हम दुनिया में यही करते हैं। अगर हमारा बच्चा पास हो गया तो हम खानदान वालों को, फैमिली मेंबर्स को बताते हैं। अगर हमारा कोई बिजनेस में प्रमोशन हुआ या फिर अच्छी जॉब मिली, तो ये सब हम किससे शेयर करते हैं, उन लोगों से शेयर करते हैं जो हमारे खैर ख्वाह होते हैं, जो हम पर हमसे मोहब्बत करते हैं, हमारे सच्चे दोस्त और हमारे सच्चे करीबी रिश्तेदार होते हैं, उनसे हम करते हैं। तो कयामत में भी यही होगा कि कयामत में जब अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें जन्नत की खुशखबरी देंगे, जब हमारे नाम अमल हमारे सीधे हाथ में देंगे, तब हम इतना खुश होंगे कि हम खुशी खुशी किसकी तरफ पलटेंगे, अपने लोगों की तरफ पलटेंगे, रिश्तेदार और साथी की तरफ पलटेंगे, जो हमारी ही तरह माफ कर दिए गए थे और जो जन्नत में दाखिल हो गए थे। अब देखिए ये तो हो गया सीधे हाथ वालों का मामला। रहा वो शख्स जिसका नाम है अमाल उसके पीठ के पीछे दिया जाएगा, तो वो मौत को पुकारेगा और भड़कती हुई आग में जा पड़ेगा। देखिए कितनी ही मतलब स्केरी आयत है। यहाँ पर रुक कर हम पहले जरा दुआ कर लेते हैं। अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार। अल्लाह ताला हमें जहन्नुम की आग से बचाए। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि जिसका नाम है अमाल उसकी पीठ के पीछे दिया जाएगा। सूरह हाक्का में बताया गया है, इससे पहले की जो सूरत है, इससे पहले की नहीं मतलब इससे पहले जितनी भी सूरतें हैं उसमें एक सूरह सूरह हाक्का है। वहां पर जो है नाम अमाल को उल्टे हाथ में देने का इरशाद किया गया है। और यहाँ पर जो है कह रहे हैं कि पीठ के पीछे। अब देखिए हम पीठ के पीछे अपना हाथ कब ले जाते हैं, हम जब हाथ पीछे ले जाते हैं पीठ के पीछे, कोई चीज छुपाने के लिए ले जाते हैं, सही बात है ना। और हम कोई चीज क्यों छुपाते हैं, क्योंकि हमें उस चीज से रिलेटेड जो है बताना नहीं है लोगों को। वो ऐसी चीज है जो लोगों को बताने के काबिल नहीं, या लोगों से छुपाना है या शर्मिंदगी का बायस है। तो कयामत के दिन ये जो लोग होंगे, ये लोग यही काम करेंगे, मतलब जो बुरे लोग होंगे जिनको नाम अमाल उल्टे हाथ में दिया जाएगा, तो वो फौरन उसको अपने पीछे छुपा लेंगे, ताकि लोगों के सामने शर्मिंदा ना होना पड़े, ताकि उनको मतलब उनका उन पर लोग हंसे नहीं, या उनका जो है उन पर लोग अफसोस ना करे। और और क्या करेगा, वो मौत को पुकारेगा और भड़कती हुई आग में जा पड़ेगा। देखिए ये बहुत ही मतलब ये मंजर अपने सामने लाने की कोशिश कीजिए कि हम जो है हम इस तरह से कयामत के दिन जो है खड़े हुए हैं और अल्लाह के सामने हाजिर हैं, और हमारा नाम अमाल उल्टे हाथ में दिया गया है, नौजुबिल्ला, और हमें जो है उसको छुपा रहे हैं और भागते फिर रहे हैं कि काश मुझे मौत आ जाए, क्योंकि मुझे जहन्नुम में नहीं जाना है। और लेकिन हमें जो है पकड़ कर घसीट कर जहन्नुम में डाला जाएगा। तो अल्लाहुम्मा फजनी अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, इंशाल्लाह हमारे साथ ये मामला नहीं होगा। मुझे पूरा यकीन है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें और हमारे अहल वयाल को अपनी रहमत से जन्नत में दाखिल करेगा इंशाल्लाह। और यही दुआ और यही उम्मीद के साथ जो है हमें अपने अमाल भी दुरुस्त करने हैं और अपनी जिंदगी उसी हिसाब से गुजारनी है। तो यहाँ पर वो क्या करेगा कि अपने अमाल को छुपाने की कोशिश करेगा, लोगों से, अल्लाह से, सबसे अपने अमाल को छुपाएगा, शर्मिंदगी कर का बाइस बनेगा उसके लिए। और वो क्या करेगा, भागता फिरेगा कि उसको मौत आ जाए। लेकिन आपको और मुझे अच्छे से मालूम है कि एक बार अगर हम मर गए तो दोबारा हमें मौत नहीं है। जब हम कयामत के दिन खड़े हो जाएंगे अल्लाह के सामने, जब जिंदगी बाद मौत हमें मिलेगी, तो उस मौत की, उस जिंदगी की कोई मौत नहीं है। वहां की जिंदगी अबदी जिंदगी है, जो या तो जहन्नुम में काटेंगे या तो जन्नत में काटेंगे। तो ये जो है यहाँ पर हमें याद रखना है। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि वो अपने घर वालों में मगन था। यानी कि देखिए नेक लोग जो होते हैं ना, वो कितना भी बिजी क्यों ना हो, चाहे वो घर वालों में बिजी हो, चाहे बिजनेस में बिजी हो, या चाहे और भी कोई दुनिया के मामले में बिजी हो, वो हर वक्त अल्लाह को याद रखते हैं। अब अगर उनका बिजनेस भी बहुत बड़ा है, मिलीनियर बिलीनियर है, तो भी अगर अजान होती है तो वो सब काम छोड़कर भाग जाते हैं नमाज पढ़ने के लिए। इसी तरह अगर वो अपने उनके बच्चे हैं, बीवी है और घर है, जिम्मेदारी है, उसमें वो बिजी रहते हैं। लेकिन जैसे ही नमाज का वक्त आता है वो क्या करते हैं, सब छोड़ छाड़ के नमाज के लिए भाग जाते हैं। यानी सिर्फ दुनिया के होकर नहीं रहे, बल्कि अल्लाह ने जो नेमतें उनको दी दुनिया में, उससे जो है उन्होंने
अपनी आखिरत भी बनाई है। तो ऐसे लोगों के लिए जो है क़यामत के दिन जन्नत की खुशखबरी है, और वो वहाँ भी जो है अपने अहलो-अयाल के साथ अल्लाह को याद करते हुए रहेंगे। लेकिन जो बुरे लोग हैं, जिनके नाम-ए-अमाल उल्टे हाथ में दिए गए, जो अपने नाम-ए-अमाल को अपने पीठ पीछे छुपाते हैं, ये कौन से लोग हैं? ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी दुनिया की ज़िंदगी जो है अपने लोगों में, मस्त अय्याशी में, घूमने-फिरने में, शॉपिंग में, पैसे जमाने में, कंजूसी में, बुख़्ल में और इंटरेस्ट वगैरह ये सारी बैंक बैलेंस बढ़ाने में, बंगले खड़ा करने में, नई-नई गाड़ियाँ लेने में जो है अपनी ज़िंदगी उन्होंने गुज़ार दी। और इसीलिए जो है यहाँ पर उनके बारे में बताया जा रहा है कि ये वो लोग हैं जो अपने अमाल को भी छुपाएँगे, प्लस ये भी होगा उनके साथ कि वो जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने खड़े नहीं हो पाएँगे, और ये अपने अहलो-अयाल के साथ वो दुनिया में जो ऐशो-इशरत में पड़े हुए थे, उसी की वजह से जो है वो पलट कर नहीं आना चाहेंगे और मर जाना चाहेंगे। क्योंकि वो दुनिया में जो है दुनिया की रंगीनियों में मगन थे और अपने घरवालों में मगन थे, और उन्होंने समझा था कि उन्हें कभी नहीं पलटना है। पलटना कैसे ना था, जबकि उसका रब उसके करतूत देख रहा था। तो देखिए ये कितनी मतलब एक ऐसी आयत है कि मतलब उन्हों सोचते थे कि बस जो दुनिया की ज़िंदगी है वही ज़िंदगी है, भई खाओ-पियो, मज़े करो, ऐश करो, बाकी क्या भाड़ में जाए। ऐसी उनकी थिंकिंग थी, उनको आखिरत का कोई खौफ नहीं था, उनको आखिरत की ज़िंदगी का कोई एहसास नहीं था, और हमेशा जो है मस्ती में पड़े रहते थे और बस दुनिया ही के बारे में सोचते रहते थे। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वापस कैसे नहीं पलटेंगे? ज़रूर पलटेंगे मेरी तरफ, क्योंकि मौत तो बरहक है। दुनिया में कोई ऐसा इंसान नहीं जो नहीं मरेगा या जो मरा नहीं। कितने पावरफुल किंग आकर गए, चाहे वो नमरूद हो, चाहे वो फ़िरऔन हो, चाहे वो हामान हो, कोई भी हो, इतने बड़े-बड़े ताकतवर सरदार आकर गए, लेकिन हर एक ने मौत का मज़ा चखा है, और हमें भी मरना है और आने वाले लोगों को भी मरना है। तो कैसे हम ये दावा कर सकते हैं कि हम अल्लाह की तरफ नहीं पलटेंगे? उसके बाद अल्लाह ताला कहते हैं कि बस नहीं, मैं कसम खाता हूँ शफ़क़ की और रात की, और जो कुछ वो समेट लेती है, और चाँद की जबकि वो माह कामिल हो जाता है, तुमको ज़रूर दर्जा ब दर्जा एक हालत से दूसरी हालत की तरफ गुज़रते चले जाना है। यानी कि देखिए ये आयत जो है हमारी ज़िंदगी को डिफ़ाइन कर रही है। हमारी जो ज़िंदगी है वो बचपन है, जब हम पैदा होते हैं, छोटे से होते हैं, नन्नू-मुन्नू से, और हमें किसी चीज़ का होश नहीं होता, कोई अक़ल समझ नहीं होती, जो माँ-बाप कहते हैं हम वो करते जाते हैं। फिर थोड़े से बड़े होते हैं, फिर उसके बाद जवानी की उम्र को पहुँचते हैं, वहाँ जाकर जो है हमारी क़ुव्वतें, सलाहियतें इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती हैं कि अगर हम गुमराही के रास्ते पर चले गए, बिदअत और शिर्क और इसके गलत रास्ते पर पड़ गए, तो हमारी ज़िंदगी और आखिरत दोनों बर्बाद है। और अगर हमने सही रास्ता पकड़ लिया तो हमारे लिए जन्नत यकीनी है। और उसके बाद जो है हम बुढ़ापे की तरफ जाते हैं, और उसके बाद हमारी मौत आ जाती है। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर कसम खाई है 3 चीज़ों की, शफ़क़ की और रात की, जो कुछ वो समेट लेती है, और चाँद की, यानी कि ये तीनों चीज़ें जो है एक दूसरे से रिलेटेड हैं, और एक के बाद एक आते हैं। पहले रात आती है, मतलब थोड़ा-थोड़ा सा मग़रिब का टाइम शुरू होता है, फिर चाँद नज़र आता है, उसके बाद जो है एकदम गहरी रात हो जाती है, बिल्कुल एकदम काला घुप अंधेरा। उसके बाद जो है वो रात अपने अंदर हर जगह तारीकी ले आती है, उसके बाद जो है दिन का उजाला आता है। इसी तरह इंसान की ज़िंदगी है, पहले वो छोटा होता है, कमज़ोर और आजिज़ होता है, उसके बाद वो जवानी की उम्र में पहुँचता है तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, ओपिनियनेटेड और बहुत ज़्यादा मतलब जोश वाला, वलवले वाला होता है। उसके बाद बुढ़ापा आता है तो फिर उसकी जो एनर्जी होती है वो फुस हो जाती है, एकदम से कमज़ोर हो जाता है, नातवा हो जाता है और वो कुछ नहीं कर पाता। तो ये जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये ज़िंदगी के हालात हैं जो फेरते रहते हैं लोगों के दरमियान। और उसके बाद कहा गया फिर इन लोगों का क्या होगा कि क्या हो गया है कि वो ईमान नहीं लाते, और जब कुरान इनके सामने पढ़ा जाता है तो सजदा नहीं करते। तो यहाँ पर देखिए सजदे की आयत है, मुझे यकीन है कि आप लोगों ने जब भी ये आयत सुनी होगी आपकी क्लास में, तो आपने इसको मतलब यहाँ पर सजदा किया होगा। और यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि ये इतना सब बोलने के बावजूद, इतना सब समझाने के बावजूद ये ईमान नहीं लेकर आते। तो इनको आखिर किस चीज़ का घमंड है? किस चीज़ की वज़ह से ये झुठलाते हैं और सजदा भी नहीं करते अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाते नहीं, रोते नहीं। फिर अल्लाह ताला कहते हैं आप लोग याद से सजदा कर लीजिए, ठीक है? ये आयत जो हमारे सामने आई है उसके लिए आप सजदा कर लीजिए। बल्कि ये मुनकरीन तो उल्टा झुठलाते हैं, हालाँकि जो कुछ ये अपने नाम-ए-अमाल में जमा कर रहे हैं, अल्लाह उसे खूब जानता है।
यानी कि ये जो मुनकरीन है, काफ़िर है, ये अल्लाह की आयतों को नहीं मानते, कुरान को और नबियों को नहीं मानते, उनकी बातों को, उनके गाइडेंस को, उनकी नसीहतों को झुठलाते हैं और अल्लाह ताला तो सब कुछ देख रहा है, उसे ये भी मालूम है कि ये लोग अपने नाम-ए-अमाल में क्या जमा कर रहे हैं। लिहाज़ा अल्लाह ताला आप क्या बोल रही हैं, अगर वो ऐसा कर रहे हैं मतलब झुठला रहे हैं अल्लाह की आयतों को, नहीं सुन रहे अल्लाह की बात को, अल्लाह के कलिमात को नहीं सुन रहे, तो ऐसा करो कि उनको बता दो, उनको दर्दनाक अज़ाब की बशारत दो। तो देखिए जो लोग अल्लाह की आयत को झुठलाते हैं, उनके लिए जो है अज़ाब की बात की गई है। हमें भी सोचना है कि खुदा न ख़ास्ता क्या हम इस कैटेगरी में आते हैं? क्या ऐसा है कि हम नऊज़ बिल्लाह अल्लाह की आयतों को सुन तो रहे हैं, लेकिन अमल नहीं कर रहे, उनको झुठला रहे हैं। तो देखिए ये हमें जो है अपना सेल्फ इवैल्यूएशन करना है, जैसे तज़किए नफ्स कहते हैं, वो हमें करना है कि खुदा ना ख़ास्ता हम उन लोगों में तो नहीं शामिल के जो अल्लाह की बातों को सुनकर भी झुठला रहे हैं। क्योंकि कुरान तो हम भी पढ़ते हैं, तर्जुमे से पढ़ते हैं, क्या हम मानते हैं या झुठलाते हैं? अगर खुदा ना ख़ास्ता अगर हम कोई झुठलाता है तो उसके लिए अल्लाह क्या कह रहे हैं कि दर्दनाक अज़ाब की बशारत दो। अलबत्ता जो लोग ईमान लाए, जिन्होंने नेक अमल किए, उनके लिए कभी ख़त्म ना होने वाला अज्र है। यानी जो लोग भी नेकी का काम करेंगे और जो लोग अल्लाह के बताए हुए अहकामात के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुज़ारेंगे, उनके लिए जो है अच्छा और नेक और पाकीज़ा अजर है, जो कभी ख़त्म नहीं होने वाला है। तो यहाँ पर जो है सूरह इंशिक़ाक़ ख़त्म होती है अल्हम्दुलिल्लाह और इसमें सजदे की आयत है, तो ज़रूर आप लोग सजदा कर लीजिए और थोड़ा-सा मैं इसको वो कर लेती हूँ, उसके बाद हम सूरह बुरूज शुरू करेंगे। इसको मैं आपको थोड़ा-सा एक रिव्यू दे देती हूँ कि हमने आज क्या पढ़ा सूरह इंशिक़ाक़ में। सबसे पहले आयतें शुरू हुई थी क़यामत का मंज़र बताते हुए कि क़यामत की हौलनाकी, उसका मंज़र क्या होगा, ज़मीन और आसमान फाड़ दिए जाएँगे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है उस वक़्त फ़ैसला करेंगे कि किसके हाथ में कौन-सा नाम-ए-अमाल दिया जाए और हमने एक हदीस देखी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा पढ़ा करते थे ये दुआ अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबन यसीरा हमें भी ये पढ़ना है ताकि हमारा हिसाब किताब ना ही हो और अल्लाह अपनी रहमत से हमें जन्नत में दाखिल करे। उसके बाद हमने देखा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 3 चीज़ों की कसम खाई है और ये बात बताने की कोशिश की है कि अपने अहल-व-अयाल में मगन ना रहो, अपनी दुनियावी ज़िंदगी में मगन ना रहो बल्कि आखिरत की भी फ़िक्र करो क्योंकि जब आखिरत अच्छी होगी तो तुम्हें अबदी कामयाबी मिलेगी और इंसान जितना भी कोशिश कर ले, जितना चाहे कि उसे मौत आ जाए क़यामत के दिन, तो उसे मौत हरगिज़ नहीं आएगी। दुनिया ही की ज़िंदगी में एक ही मौत है, उसके बाद की ज़िंदगी में कोई मौत नहीं है। फिर अल्लाह कह रहे हैं कि जो लोग अल्लाह की आयतों को झुठलाते हैं, उनको बोल दो कि उनके लिए दर्दनाक अज़ाब अल्लाह ने तैयार कर रखा है और अल्लाह खूब जानता है। तो बस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें ये कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने वाला बनाए। इन आयतों की तफ़सीर जो हमने सुनी है, वो अल्लाह हमारे दिल में बसा दे और इस पर अमल कर कर उसे दूसरों तक पहुँचाने वाला बनाए। चलिए अब हम सूरह बुरूज शुरू करते हैं। छोटी-छोटी सूरतें हैं इंशाअल्लाह इनकी तफ़सीर भी जल्दी हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह। तो सूरह बुरूज जब आपने पढ़ी होगी तो आपने सुना होगा कि कुछ वाक़यात हैं जो इस सूरह से जो है कनेक्टेड है। तो सूरह बुरूज भी मक्का मुअज़्ज़िमा में नाज़िल हुई थी और वो उस वक़्त ये सूरा नाज़िल हुई थी जब मक्के में जो है मुसलमानों को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दी जा रही थी। यानी कि उनको सख्त से सख्त सज़ा दी जा रही थी क्योंकि वो अल्लाह पर ईमान लेकर आए थे और बुतों के सामने नहीं झुकते थे। इस बात को लेकर जो है उनको बहुत सताया जा रहा था। तो उस वक़्त जो है ये सूरत नाज़िल हुई थी और इसमें जो है अस्हाबुल उख़दूद का वाक़या सुनाया गया है और उसमें जो है दोनों के लिए सबक है। मुसलमानों के लिए ये सबक है कि उन्हें साबित कदम रहना है, हिम्मत दिखानी है, जुर्अत दिखानी है और अल्लाह के अलावा किसी के आगे जो है सर नहीं झुकाना है और काफ़िरों के लिए ये बताया जा रहा है कि इस सूरत के अंदर कि तुम जो कोशिश करना है कर लो, लेकिन अल्लाह का दीन जो है कायम भी होगा और तुम्हें जो है इस काम के बदले में जो तुमने इस दुनिया में किया है यानी मुसलमानों को सताना, मोमिनों को तकलीफ देना, इस काम की वजह से जो है तुम्हारे ऊपर जो है कयामत के दिन सख्त से सख्त तरीन अज़ाब होगा, जिससे तुम भाग नहीं सकते। तो देखिए अब हम इंशाअल्लाह इसकी तफ़सीर देखते हैं और अल्लाह ताला यहाँ पर जब भी देखिए हमेशा याद रखिए कुरान मजीद में कई वाक़यात हैं जो अल्लाह ताला ने बताए हैं, चाहे कौम समूद का हो, कौम आद का हो, फ़िरौन का हो, नमरूद का हो। अब ये वाक़या जो हम अस्हाबुल उख़दूद का सुनने वाले हैं वो ये वाक़यात अल्लाह ताला ने एंटरटेनमेंट के लिए नहीं बताया हमें। हमें इसलिए नहीं बताया कि हम सुने और एन्जॉय करें और फिर छोड़ दें। अल्लाह ने वाक़यात को इसलिए बताया है ताकि हम सबक हासिल करें और उन बातों को ना रिपीट करें
کرے جو ان ظالموں نے کی تھی اور جن پر اللہ کا عذاب آیا تھا۔ آج فلسطین کے جو حالات ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلمانوں کو اتنا ستایا جا رہا ہے، ناحق ان کی جان مال عزت آبرو ہر طرح سے جو ہے ان کو آزمایا جا رہا ہے۔ تو اس وقت جو ہے اس سے پہلے کے مسلمان بھی جو ہے اس دور سے گزر چکے ہیں، اسی لیے اللہ نے یہ آیتیں، یہ صورتیں، یہ کہانیاں جو پہلے ہو چکی ہیں، یہ افسانے جو پہلے ہو چکے ہیں، یہ ہمیں اللہ تعالیٰ سنا رہے ہیں تاکہ ہم جو ہے اپنے آپ کو جو ہے تسلی دے سکیں کہ نہیں یہ میرے ساتھ ہی نہیں ہو رہا بلکہ اس سے پہلے کے لوگوں کے ساتھ بھی ہو چکا ہے۔ تو دیکھیے سورہ بروج مکی سورہ ہے اور اس کے اندر 22 آیتیں اور 1 رکوع ہے۔ سب سے پہلے اللہ رب العزت قسم کھا رہے ہیں، قسم ہے مضبوط قلعوں والے آسمان کی۔ تو اب یہ قلعہ کیوں کہا گیا آسمان کو؟ تو اس کے بہت ساری وجوہات ہے کہ بروج اس عربک میں ایک لمبے ٹال بلڈنگ کو یا پھر ایک ٹاور کو کہتے ہیں، جیسے برج خلیفہ ہے دبئی کے اندر، ایک بڑا لمبا ٹاور جو جس کی بلندی آسمانوں کو چھوتی ہو۔ تو اللہ رب العزت جو ہے اس کی قسم کھا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اس دن کی جس کا وعدہ کیا گیا، وہ دن کون سا دن ہے جس کا وعدہ اللہ نے ہم سے کیا ہے؟ وہ قیامت کا دن ہے۔ قرآن میں کئی جگہوں پر اللہ تعالیٰ نے قیامت کے دن کا وعدہ کیا ہے اور قسم کھائی ہے کہ ضرور یہ دن آ کر رہے گا اور ضرور ہمیں کھڑا کیا جائے گا اس قیامت کے دن، اور ہمیں اپنے اعمال کا حساب کتاب دینا ہوگا۔ اور دیکھنے والے کی اور دیکھی جانے والی چیز کی، دیکھنے والے مطلب کیا ہے کہ قیامت ہونی ہے اور اس کی ہولناکیاں آنی ہے، یہ سب ہم دیکھیں گے۔ اور دیکھی جانے والی چیز کیا ہے؟ قیامت کا دن ہے۔ ہر وہ شخص جو قیامت کو دیکھے گا ان کی بھی اللہ تعالیٰ نے یہاں پر قسم کھائی ہے۔ اور آگے جو آ رہا ہے وہ ایک واقعہ ہے جس کے بارے میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گی۔ پہلے ہم ترجمہ پڑھ لیتے ہیں کہ مارے گئے گڑھے والے جس میں خوب بھڑکتے ہوئے ایندھن کی آگ تھی، جبکہ وہ اس گڑھے کے کنارے پر کھڑے ہوئے تھے اور جو کچھ وہ ایمان لانے والوں کے ساتھ کر رہے تھے اسے دیکھ رہے تھے۔ تو دیکھیے یہاں پر جو واقعہ بتایا گیا ہے وہ بہت ہی ہولناک واقعہ ہے، ٹھیک ہے؟ کہ ایک تو اس میں 3 لوگوں کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ ایک وہ جو ظلم کر رہے تھے، دوسرے وہ جو ظلم کو سہ رہے تھے، اور تیسرے وہ نالائق لوگ جو ظلم کو ہوتے ہوئے دیکھ رہے تھے، یعنی کہ اپنے ہاتھ سے انہوں نے اس ظلم کو نہیں روکا، نہ زبان سے روکا، نہ کوئی کوشش کی، بلکہ وہ تماشا دیکھ رہے تھے۔ تو تینوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بات کی ہے، ٹھیک ہے؟ اور مارے گئے کا مطلب کیا ہے؟ یعنی کہ اللہ کی لعنت ان پر پڑ گئی اور وہ عذاب الہی کے مستحق ہو گئے۔ تو یہاں پر جو ہے اللہ تعالیٰ قسم کھا کر یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ضرور جو ہے ان کو میں آگ میں ڈالوں گا اور ان کو ماروں گا اور ان کے اوپر ہلاکت ہوگی، جنہوں نے کھڑے ہو کر صرف تماشا دیکھا کہ مظلوموں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ جس طرح انہوں نے اس دن کھڑے ہو کر مومنوں کے ساتھ ہوتے ہوئے ظلم کو دیکھا، اسی طرح قیامت کے دن لوگ جو ہے ان کے ساتھ ہوتے ہوئے عذاب کو دیکھیں گے۔ ساری مخلوق دیکھے گی کہ کس طرح جو ہے میں ان کو آگ میں جلاؤں گا اور ان کو عذاب دوں گا۔ تو ایک جو فیمس بہت سارے واقعات ہیں ریلیٹڈ اس آیت کے، میں فیمس واقعہ لے لیتی ہوں جس کے بارے میں بہت سارے مفسرین نے بات کی ہے۔ یہ واقعہ جو ہے حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ نے بتایا ہے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی ہے کہ ایک بادشاہ تھا اور اس کے پاس ایک جادوگر تھا، ساحر تھا۔ جب جادوگر بوڑھا ہو گیا اور مرنے کے قریب ہو گیا تو اس نے اپنے بادشاہ سے کہا کہ مجھے کوئی لڑکا دے دو جس کو جو ہے میں جادو سکھا دوں تاکہ میں نہ بھی رہوں تو وہ آپ کا کام کر دے۔ تو انہوں نے جو ہے بادشاہ نے ایک بچہ جو ہے ان کے حوالے کیا۔ اب وہ بچہ جب بھی جادوگر کے پاس جاتا تھا تو راستے میں اسے ایک ریلیجیس اسکالر ملتا تھا، ایک راہب ملتا تھا، اور وہ راہب جو ہے اللہ کو ماننے والا تھا، ایمان لایا ہوا تھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا شاید فالوور تھا وہ۔ تو اس نے جو ہے اپنے ریلیجیس باتیں سکھانی شروع کی اس لڑکے کو، اور وہ جو ہے اس حد تک متاثر ہوتا ہے کہ وہ ایمان لے کر آ جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی وہ راہب کے ریلیجن کو مان لیتا ہے اور وہ اتنا زیادہ مطلب یہ ہو جاتا ہے کہ ایک دم پختہ ایمان لے کر آتا ہے۔ تو جیسے ہی بادشاہ کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ لڑکا ایمان لے کر آیا ہے تو پہلے وہ ریلیجیس اسکالر کو قتل کرتا ہے اور اس کے بعد چاہتا ہے کہ لڑکے کو قتل کرے، لیکن وہ کتنا کوشش کیا تو بھی وہ لڑکا جو ہے قتل نہیں ہوتا، یعنی وہ نہیں مرتا۔ تو پھر وہ لڑکا کیا کہتا ہے کہ اگر تو مجھے مارنا ہی چاہتا ہے تو میں جیسا بول رہا ہوں ویسا ٹرائی کر۔ تو بادشاہ پوچھتا ہے کہ کیا ٹرائی کرنا، کیسا ٹرائی کرنا بول کر، تو پھر وہ لڑکا بولتا ہے کہ تو سب کو جما کر
اور دیکھیے وہ لڑکا کتنا مطلب حکمت والا اور چالاک لڑکا ہے، دعویٰ کس طرح سے وہ مرتے مرتے بھی جو ہے شہید ہوتے ہوئے بھی اس نے دعوت کا کام کیا. اور یہ بات ہمیں بھی ذہن میں رکھنی ہے کہ جہاں بھی ہمیں موقع ملے ہم دعوت کا کام کریں، ہم دین کو لوگوں تک پہنچانے کا، دین کا انٹروڈکشن کرنے کی کوشش کریں. تو وہ لڑکا کیا بولتا ہے کہ پورے لوگوں کو بلاؤ اور اس کے بعد جو ہے بسم ربی کل رب الغلام، یعنی کہ اس لڑکے کے رب کے نام پر بول کر جو ہے میرے اوپر تیر چلاؤ تب میں مر دوں. تو جو ہے بادشاہ ایسا ہی کرتا ہے کیونکہ اسے اتنا غصہ ہوتا ہے اس لڑکے کے اوپر، اور وہ چاہتا ہے کہ وہ دین چھوڑ دے تو وہ دین نہیں چھوڑتا لڑکا. تو انہیں بولتا ہے کہ ایز اے پنشمنٹ میں سب کو دکھاؤں گا کہ اس کو میں کیسے مارا. تو انہیں سب لوگوں کو جمع کرتا ہے اور لوگوں کو معلوم رہتا ہے پہلے کہ یہ لڑکے کو مارنے کے لیے بادشاہ پہاڑ کے اوپر تک لے کر گیا تھا، لیکن یہ لڑکا نہیں مرا. پہاڑ سے پھینکنے کے باوجود بھی انہیں نہیں مرا، اور بھی کئی طریقے بادشاہ اپنایا لیکن یہ بچہ جو ہے نہیں مرا. تو لوگ دیکھنے کے لیے آتے ہیں کہ آخر کیا چیز اس کو جان سے مارے گی. تو بادشاہ کیا کرتا ہے کہ پھر وہ پڑھ کر کے بسم ربی الغلام پڑھ کر جو ہے انہیں تیر چھوڑتا ہے، اور وہ لڑکا جو ہے تیر لگنے کے بعد مر جاتا ہے. اب یہ دیکھنے کے بعد جتنے لوگ بھی رہتی وہاں مجموعے میں انہوں سب پکار اٹھتی کہ ہم اس لڑکے کے رب پر ایمان لے آئے. امیجن کرو یہ لڑکے کی کیا ٹیکنیک تھی، مطلب وہ لڑکا کیسے حکمت سے جو ہے اپنی بات لوگوں تک پہنچایا شہید ہونے سے پہلے. تو یہاں پر جو ہے جیسے ہی انہوں ایمان لے کر آئے تو بادشاہ جو ہے غصے میں آگ بگولا ہو گیا اور لوگوں کو بولا کہ تم اپنا دین کیسے چھوڑ سکتے ہو. اور اس کے بعد جو ہے انہیں بولتا ہے کہ شہر کے پورے کنارے میں گڈھے گڈھے کھدواؤ. گڈھا جو رہتا ہے آپ کو معلوم ہے، زمین میں گڈھا کھود کر اس میں آگ لگاؤ، جب آگ خوب بھڑکے گی تو یہ سارے لوگوں کو اس کے اندر ڈال دو جو بھی ایمان لے کر آئے. تو اس کے یہی بات جو ہے یہاں پر بتائی گئی. اصحاب الاخدود کا جو واقعہ ہے وہ یہی ہے کہ لوگوں کے لیے جو ہے جو لوگ ایمان لے کر آئے، جو مسلمان اور مومن ہوئے. دیکھیے یہ بات کرتے ہوئے بھی ابھی رونگٹے کھڑے ہوتی کہ کیا کیا تکلیف سے لوگ گزرے ہیں، جو مومنین تھے، جو مسلمین تھے، کہ وہ لوگ جو ہے اپنی ذات کے اوپر اپنے ایمان کو جو ہے انہوں نے اپنی جان کے اوپر اپنی ذات کے اوپر ایمان کو ترجیح دی. آج ہمارا ایمان کتنا کمزور ہے، ہمارا ایمان اتنا زیادہ کمزور ہے کہ اگر ہم سے کہا جائے کہ تم جو ہے نامحرم کے سامنے میک اپ کر کے مت جاؤ اور جو ہے برقع پہنو یا اپنے آپ کو پردہ کرو، اور جو ہے اسلام میں چھوٹی چھوٹی باتیں جیسے کہ سنتوں پر عمل کرو، اور چھوٹے سے ریکویسٹ بھی اگر ہم کرتے ہیں کسی سے کہ دین میں یہ ہے گانے مت سنو، موویز مت دیکھو، تو لوگ اتنا تک گیو اپ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے ایمان کے لیے، اللہ کی خاطر، دین کی خاطر. تو وہ اتنی بڑی بڑی قربانیاں کیا دیں گے، کتنی بڑی بڑی قربانیاں دی لوگوں نے کہ آگ میں جلنا پسند کیا، آرے سے ان کو چیرا گیا. فرعون کے دربار میں جو جادوگر تھے ان کو دونوں سمتوں میں ان کو کھینچ کر کاٹا گیا، تو بھی وہ اپنے ایمان سے نہیں پلٹے. تو آپ سوچئے کہ ہمارا ایمان کتنا کمزور ہے، ہم چھوٹی چیزوں پر بھی گیو اپ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. جب بات ایمان کی آتی ہے تو ہمارا ایمان اتنا کمزور ہے کہ ہم ایک وقت کی نماز بھی ڈھنگ سے نہیں پڑھتے، زیادہ تر نماز پڑھتے وقت ہمارا خیال ادھر ادھر ہی ہوتا ہے. تو یہ ساری باتیں ہمیں جو ہے اللہ نے اس لیے نہیں سنائی ہے کہ ہم انٹرٹینمنٹ کے لیے کہانیاں سنیں اور پھر چھوڑ دیں، بلکہ ہمیں اللہ نے یہ اس لیے سنائی ہے یہ کہانیاں، یہ اصحاب الاخدود سے لے کر قوم سمود، عاد اور یہ سارے واقعات اس لیے سنائے کہ ہم اس سے سبق حاصل کریں، اس سے اپنے ایمان کو مضبوط کریں. آج جو کچھ بھی ہو رہا ہے فلسطین میں، کئی ساری ویڈیوز آپ نے ایسی دیکھی ہوں گی کہ عورتیں جو ہے وہاں کی وہ اپنے ایک ایک نہیں 8 8 بچوں کو جو ہے دفن کر رہی ہیں، لیکن زبان پر کیا ہے، حسبی اللہ و نعم الوکیل. اور ایک آدمی کا پورا گھر، دکان، بیوی، بچے سب برباد ہو گیا اور وہ بیٹھا ہوا ہے ملبے پہ اور اس کی زبان پر ہے کہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل. ایک ڈاکٹر کا بیٹا جو ہے شہید اس کے سامنے لایا گیا تو وہ دیکھ کر بولتا ہے کہ الحمدللہ علی کل حال. تو آپ سوچیے کہ ہمارا ایمان اتنا مضبوط ہے، آج ہم سے اللہ ایک چھوٹی سی اللہ ہمیں آزمائش میں ڈالتا ہے، ایک چھوٹی سی تکلیف ہمیں دیتا ہے تو ہم فوراً پکارنے لگتے کہ میں ہی ملی تھی، میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا، اور دوسرے تو آرام سے ہی پتہ نہیں کیا کیا ہم اپنی زبان سے نکالتے ہیں، صبر کو اپنے ہاتھ پہ سے چھوڑ دیتے ہیں اور طرح طرح کی شکایتیں اللہ کے سامنے کرتے ہیں. تو پیاری بہنوں، ہمیں ذہن میں رکھنا ہے کہ ہمارا ایمان ہی ہے جو ہمیں جنت میں لے جائے گا، ہمارا ایمان ہی ہے جو ہمیں اللہ کے اور قریب کرے گا. تو ہمیں اپنے ایمان پر محنت
محنت کرنی ہے، اپنے ایمان کو مضبوط بنانا ہے، اپنے ایمان کے لیے اٹھ کھڑے ہونا ہے، اپنے ایمان کو اجاگر کرنا ہے، اس کو ہمیشہ ایویلویٹ کرتے رہیے کہ میرا ایمان کتنا مضبوط ہوا، کتنا کمزور ہوا، کیا کیا میں نے اچھا، کیا برا کیا، کون سی برائی مجھے چھوڑنی ہے، کون سی اچھائی مجھے اپنانی ہے، اپنے ایمان کو کیسے مضبوط بنانا ہے۔ نمازوں کی پابندی، تہجد کی پابندی، قرآن سے لگاؤ، قرآن سے نسبت، یہ ساری چیزیں ہمیں ہمارے ایمان کو مضبوط کرتی ہیں، تو ہم جو ہے اس پر فوکس کریں۔ تو یہ واقعہ جو میں نے آپ کو سنایا، اسی واقعے سے کے متعلق جو ہے اس سورے میں بتایا جا رہا ہے کہ گڈھے کے کنارے جو ہے لوگ کھڑے ہو کر دیکھ رہے تھے کہ کس طرح سے جو ہے اس میں مومنوں کو پھینکا جا رہا ہے، اور یہ ظلم جنہوں نے کیا اور جنہوں نے کھڑے ہو کر تماشا دیکھا، دونوں کے لیے اللہ نے ہلاکت بیان کی ہے۔ اور جس طرح انہوں نے دنیا میں مومنوں اور مسلمانوں کو گڈھے میں پھینکا صرف اس لیے کہ وہ اللہ کے سامنے سجدہ کر رہے ہیں یا صرف اللہ پر ایمان لائے اس لیے، تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان تمام لوگوں کو پوری مخلوق کے سامنے جو ہے جہنم کے گڈھوں میں ڈالے گا، اور تب جو ہے وہاں سے ان کے لیے کوئی راہ فرار نہیں ہے۔ اس کے بعد کہا گیا اور ان اہل ایمان سے ان کی دشمنی اس وجہ کے سوا یہ اور کوئی نہ تھی کہ وہ اس خدا پر ایمان لائے تھے جو زبردست اور اپنی ذات میں آپ محمود ہے، جو آسمانوں اور زمین کی سلطنت کا مالک ہے، اور وہ خدا سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ دیکھیے جیسے میں نے پہلے بتایا کہ ایک ہی ریزن تھا ان کو آگ میں پھینکنے کا، وہ بادشاہ جو بہت ظالم اور جابر اور اپنے آپ کو خدا سمجھتا تھا، اس بادشاہ نے کیوں پھینکا ان لوگوں کو گڈھے میں؟ اس لیے پھینکا کیونکہ وہ اللہ پر ایمان لے آئے، اس لڑکے کے رب پر ایمان لے آئے، اور وہ لڑکا کس پر ایمان لے آیا تھا؟ اللہ پر ایمان لے آیا تھا۔ تو لوگوں نے بھی جب یہ معجزہ دیکھا کہ اس کو اس طرح سے مارنے پر ہی وہ مر رہا ہے، اللہ کا نام لینے پر ہی مر رہا ہے، تو لوگوں نے کیا کیا، لوگ بھی جو ہے اس پر ایمان لے کر آ گئے، اس لڑکے کے رب پر ایمان لے کر آ گئے، اور صرف اسی بات پر، اور کوئی بات نہیں تھی، صرف اسی وجہ سے کہ وہ مسلمان ہوئے اور ایمان لے کر آئے، تو اس بادشاہ نے کیا کیا، ظالم بادشاہ نے ان تمام کو جو ہے آگ کے جلتے ہوئے گڈھوں میں پھینک دیا۔ تو یہاں اسی بات کا ذکر ہے۔ انشاءاللہ ابھی یہ میٹنگ ختم ہو رہی ہے، میں پھر سے لنک بھیجوں گی، آپ لوگ پلیز جوائن کیجئے تاکہ ہم لوگ جو ہے انشاءاللہ اس سورہ کی تفسیر کو ختم کر لیں، سورہ بروج کی۔ تو انشاءاللہ میں پھر لنک بھیجوں گی، ضرور جوائن ہوئیے۔